हेलो एंड वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और हम बात करेंगे आज लॉकडाउन की जो सूरत हाल है कुछ ना होने के बराबर ही है। ऐसे में लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन ने लॉकडाउन खोलने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उनका कहना था कि बाज़ारों और मार्केट्स में लोगों का हुजूम है और SOPs पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा है, जबकि हुकूमत की जानिब से फ्रंट लाइन अमले खुसूसन तिब्बी अमले को मास्क समेत किसी दीगर तिब्बी हिफाजती सामान की फराहमी नहीं हो रही है। यंग डॉक्टर्स के इन बयानात पर हमारा अपने एनालिस्ट से सवाल कुछ यूँ है कि माशी अबतरी को बेहतर करने के लिए हुकूमत लॉकडाउन खत्म करने के बाद तिब्बी अमले को सहूलियात फराहम करने में नाकाम क्यों है। ओपन ऑप्शंस है सबके पास और पैनल पर हमारा साथ दे रहे हैं आज महमूद सरफराज साहिबा, हसन निसार साहब, बाबर सत्तार साहब, मुनीब फारूक साहब, मजहर अब्बास साहब और इरशाद भट्टी भी हमारे साथ होंगे। हसन निसार साहब, क्या लगता है आपको, अभी तक जो कहा जा रहा था कि PPEs फराहम कर दिए गए हैं, किए जाएंगे, यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन तो बिल्कुल मुख्तलिफ बयान दे रही है। लेकिन ये मसला सिर्फ नीयतों और अहलियतों का नहीं है, इनका कोऑर्डिनेशन का तंजीमी होगा, माली मामलात होंगे। ज़ाहिर है मैं यहाँ बैठ के क्या बता सकता हूँ, लेकिन बेसिकली तो यही। और वैसे भी हमारा ओवरऑल रवैया भी इसी तरह का है, ये नेशनल कैरेक्टर है हमारा, इल ऑर्गेनाइज से लोग हैं और इसके अलावा और क्या हो सकता है, ज़ाहिर है। ठीक है, अच्छा सत्तार साहब, यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के डॉक्टर ज़ीशान हैं, बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने कही है। वो कहते हैं ना तो हम स्मार्ट लॉकडाउन कर सकते हैं और ना हम इतने स्मार्ट हो सकते हैं कि लॉकडाउन कर सकें। देखिए, लॉकडाउन को तो भूल जाएं, ख़त्म हो गई एक चीज़, ना हमने किया शुरू से इफेक्टिवली, ना हम कर सके ना कर सकते हैं, तो छोड़ें उसे। अब ये तो अब रूटीन में इस वबा के साथ कैसे हमने गुजारा करना है या जिंदा रहना है, ये इसके ऊपर हमें फोकस करने की जरूरत है। सो जिस तरह बाकी चीजें स्टेट अपनी सर्विसेज नहीं प्रोवाइड कर सकती, अपनी प्रोटेक्शन नहीं दे सकती सिटीजन्स को, उसी सिटीजन की एक क्लास डॉक्टर्स भी हैं। बेशक इसमें वो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इस प्रॉब्लम के लिए। तो एक असूल है पाकिस्तान का, अंग्रेजी के का मुहावरा है कि एक लीगल लाइबिलिटी का, कि लॉसेस लाई वेयर दे फॉल। कुछ माशरे ऐसे हैं जहां पे वजन जहां पे गिरता है वहीं पे उसी को बर्दाश्त करना पड़ता है। तो अभी इस वबा का और बीमारी का वजन ज्यादा हॉस्पिटल वर्कर्स पे गिरेगा, उन्हें बर्दाश्त करना पड़ेगा। जहां तक काम करने वालों पे गिरेगा उन्हें बर्दाश्त करना पड़ेगा। जिस तरह बाकी तमाम मसलों में सिटीजन और स्टेट का रिलेशनशिप है वो यहाँ पे भी नजर आएगा आपको। अब इनकी कितनी बात ठीक है कितनी बात गलत है इसका कुछ पता नहीं, क्योंकि मुझे याद है कुछ अर्सा पहले एक मुकदमा भी इन्होंने फाइल किया था यंग डॉक्टर्स ने या किसी डॉक्टर्स एसोसिएशन ने, तो वो लाहौर हाई कोर्ट में गया, वहां पे किसी जुर्माने के साथ वो फारिग किया गया कि रियासत सब कुछ कर रही है जो उसे करना चाहिए और आप ऐसे ही यहाँ पे अदालत का टाइम बर्बाद करने के लिए आए हुए हैं। तो पता नहीं कितनी बात सच्ची है कितनी झूठी है, लेकिन अगर उन्हें इक्विपमेंट नहीं प्रोवाइड किया जा रहा, PPEs नहीं प्रोवाइड किए जा रहे, मास्क नहीं प्रोवाइड किए जा रहे, तो वो ऐन मुताबिक है पाकिस्तान की रियासत के कैरेक्टर के साथ। अच्छा मजहर अब्बास साहब, ये जो दूसरा पहलू है इस पर अगर बात करें तो हमारे हुकूमती ओहदेदार ये कहते हैं कि यंग डॉक्टर्स या डॉक्टर्स कई दफ़ा इस तरह की मजबूरी की सूरत हाल में कुछ अपने मुतालबात मनवाने की कोशिश भी करते हैं। कुछ इनमें से हैं एसोसिएशंस जो ये भी करती हैं कि जी जो हमारे पे के रेजेस रुके हुए थे या हमारे दूसरे देरीना मुतालबात उनको भी इसी चक्कर में पूरा करवा लिया जाए, तो ये भी एक रुख है। देखिए, हम बहैसियत कौम एक स्टेट ऑफ डिनाइल में जो है वो परवान चढ़ रहे हैं और इस वायरस का जिस तरह हमने जो है जिस तरह ट्रीट किया है उसका वो अनप्रेसिडेंटेड है। यानी हमने लॉकडाउन को एक ऐसा मनफी कैरेक्टर बना के उबारा है कि जी जैसे लॉकडाउन जो है वो कोई ज़ोर ज़बरदस्ती से आपको जो है किसी चीज़ से रोकने की कोशिश कर रहा है, और वो रोकने की किससे कोशिश कर रहा है, वो रोकने की एक वायरस से कोशिश कर रहा है। वो वायरस जिसका आपको नहीं पता। आज आप पाकिस्तान भर के, मैं कराची के हवाले से कह सकता हूँ, कराची के किसी हॉस्पिटल में आपको कोई खुदा न खास्ता कोई दूसरा मर्ज भी लाहक हो जाए, आपको डॉक्टर्स नहीं मिलेंगे। डॉक्टर्स के अंदर जो खौफ और हिरास फैल गया है, और आप हॉस्पिटल में एंटर हों तो सबसे पहले आपका टेस्ट ये करवाया जाता है कि आपको पहले टेस्टिंग करवाई जाती है कोरोना के हवाले से। तो एक खौफ का आलम है कराची के तमाम हॉस्पिटल में, और आई एम श्योर कि पाकिस्तान भर के तमाम हॉस्पिटल में, चाहे वो दूसरे मरीज़ हों वो आपसे खौफज़दा हैं, चाहे डॉक्टर्स हों वो आपसे खौफज़दा हैं,
چاہے پیرامیڈیکلز ہوں، وہ آپ سے خوف زدہ ہیں. تو ایک خوف کے عالم میں، اور باہر اگر آپ نکلیں تو ہمارے سیاستدانوں کی گفتگو سن لے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ چیز ہے نہیں اور ہم اس چیز کو خامخواہ بڑھاوا دے رہے ہیں، جیسے یہ وبا ہے نہیں اور ہم اس کو خامخواہ وبا سے تعبیر کر رہے ہیں. وبا کیا ہوتی ہے؟ وبا کس طریقے سے پھیلتی ہے؟ اور کیا آپ کیا نہیں پھیل رہی؟ آپ کیا پچھلے ایک ہفتے میں ہر 24 گھنٹے بعد 1000 سے 1500 سے 1800 کیسز آ رہے ہیں کرونا کے، اور ہم کہہ رہے ہیں یہ وبا نہیں ہے. تو ہم ایک اسٹیٹ آف ڈینائل میں زندہ رہنا چاہتے ہیں. سو بسم اللہ، آپ نے اس وائرس کو آبادی چاہیے، اس وائرس کو کراؤڈ چاہیے. ہم وہ کراؤڈ پرووائڈ کر رہے ہیں. اب اللہ رحم کرے، ہم کس حد تک اس چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اس کے دوسرا پہلو اہم ہے، بے روزگاری، بھوک ہے. لیکن اس کو اس کے ساتھ نہ جوڑیں، ایک ایسا پرسیپشن نہ بلڈ کریں کہ وائرس جو ہے لوگ اس کو سیریسلی لینا نہ جو ہے وہ نہ لیں. لوگ تو سیریسلی لے ہی نہیں رہے ہیں مزہ صاحب. ابھی بازار میں دیکھیں، مالز دیکھیں، آج کھل گئے ہیں، وہاں پر جو ہو رہا ہے اللہ کی پناہ. محمل، اگر ہم پی پی ایز کی اسپیسیفکلی بات کرتے ہیں تو یہ دیکھنے میں آ رہا ہے باقی ممالک کو بھی یہی سامنے ہے، کیونکہ اتنی زیادہ تعداد میں ایک دم سے آ رہا ہے اس کا ڈیمانڈ کہ سپلائی میں مشکل ہو رہی ہے ہر جگہ. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہے لینا، سپلائی کا بھی مشکل ہے. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر پتہ نہیں اتنی تھیں کہ نہیں تھی. اب تو خیر وہ کہہ رہے ہیں لوکلی بھی، کیونکہ باہر سے تو شاید ان کو امپورٹ کرنا مشکل بھی ہو آج کل، کیونکہ اس کی ڈیمانڈ اتنی زیادہ ہے. تو پاکستان کے اندر لوکل بھی پی پی ایز بن رہی ہے. آج تو خیر ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے $300 ملین کا لون ہی اس لیے دیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ یہ میڈیکل سپلائیز خرید سکے، پی پی ایز خرید سکے، ہاسپٹل میں فرنٹ لائن ورکرز کو دے. دیکھیں پنجاب کے اندر 235 اس وقت جو ہے نا ہیلتھ کیئر ورکرز جو ہے نا وہ انفیکٹڈ ہے کرونا سے. جس طرح مدر صاحب نے بات کی، کل میں ایک ڈاکٹر صاحب کو ٹی وی پر ہی سن رہی تھی، انہوں نے کہا کہ ہماری فیملیز کا ہم پہ اتنا پریشر ہے کہ ہم کام کرنا بند کر دیں، کیونکہ ہمیں پروٹیکٹ کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا جا رہا. جس طریقے سے حکومت نے اور یا عدالتوں نے سب کچھ کھول دیا تو اس کے بعد تو پھر اب کیسز اتنے بڑھنے ہیں کہ ہمارا ہیلتھ کیئر سیکٹر کہیں اللہ نہ کرے کلیپس ہی نہ کر جائے. تو میں کہتی ہوں کہ دیکھیے اس میں کس کی غلطی ہے؟ یہ تو ہو سکتا ہے کہ شاید فنڈز نہ ہو سکتا ہے کہ شاید امپورٹ کے آرڈرز دیے ہوں وہ نہ آ رہے ہوں، کوئی تو وجہ ہوگی. لیکن اب میں نے جس طرح کا اے ڈی بی کے فنڈز بھی آ رہے ہیں. دوسرا آپ لوکل انڈسٹری مینوفیکچر کر سکتے ہیں. باہر بھی انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو ان کی ٹیکسٹائل ہے یا ان کے کئی ڈیزائنرز نے پی پی ایز بنانے شروع کر دیا. ہمارے یہاں بھی یہ کیا جا رہا ہے. فیصل آباد میں بالکل فیصل آباد، کراچی، ادھر ادھر اتنی ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے، آپ ان سے پی پی ایز بنوائیں، آرڈر دیں. منیب آپ کو کیا لگتا ہے؟ اس کو خدا را بچا کے رکھیں. دیکھیے یہ ابھی حسن صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ ہمارا کوئی نیشنل کیریکٹر ہی ایسا ہے. اب یہ اس کے اندر دیکھیں یہ ایک بڑی کامن سینسیکل سی بات ہے. ایسا کرائسس جو کہ انپریسیڈنٹڈ ہے. یہ ایک المیہ ہے کہ ہیلتھ سیکٹر کے اوپر آپ کو کبھی وہ پرائیورٹی رہا نہیں ہے. اسکیل پہ آپ نے کبھی نہ انفیکشس ڈیزیز کے لیے کچھ کیا ہے، نہ کوئی ڈیڈیکیٹڈ ہاسپٹلس بنائے ہیں، نہ ہی آپ نے ڈاکٹرس کو ایکوپ کیا ہے. تو ایسی صورتحال میں اگر آپ نے ریسپانس آپ کا اس طرح کا ہے یا لیوکوارم ہے یا اس کے اندر بڑے گیپس ہیں، تو کم از کم ہم میں سے کسی کو میں نہیں سمجھتا حیران ہونا چاہیے. دس از ہو وی آر، دس از واٹ وی ڈو. اور یہ کچھ بھی نہیں کرتا، یہ صرف ہمارا انسٹیڈ کہ ہم کوئی بڑا اچھا ڈسپلن ایگزیبٹ کرتے، ہم نے اپنا آپ کو ڈس آرگنائز قوم کے طور پر یا ایز اے اسٹیٹ ہم نے اپنے آپ کو دکھایا ہے. ٹھیک ہے ایفرٹس کی جا رہی ہیں بٹ دا ایفرٹس آر ویری لیٹ. آئی تھنک یہ ہمیں اس کے لیے کم از کم اس پوری صورتحال سے اس کو دیکھنا چاہیے کہ ہم کتنے ایکوپڈ ہیں اور آنے والے عرصے کے اندر ہم کیا کریں گے. اچھا بھٹی صاحب یہ بتائیے گا، آج سو موٹو کی دوبارہ سماعت ہوئی کورونا وائرس سے متعلق. عدالت نے جو ریمارکس دیے اس میں انہوں نے کہا جی این ڈی اے میں جو سارا سامان ہے چین سے ایک پارٹی سے منگوا رہا ہے اور پاکستان میں چین سے گھٹیا مال منگوایا جاتا ہے اور اس کو مہنگے داموں بیچا جاتا ہے. کہہ رہے ہیں جی شہروں پر فوکس ہو رہا ہے، دیہات کو تو کوئی پوچھ ہی نہیں رہا ہے. دیکھیے بہت ساری باتیں، بہت سارے سوال اٹھائے سپریم کورٹ نے اور اس میں بہت سارے ایسے چیزیں ہیں کہ جو ہونی چاہیے، لیکن بہت سارے ایسے مسائل ہیں کہ جو حکومت کو اور کوئی دے ہی نہیں رہا. کون دے گا آپ کو؟ اب جو آپ کا ماضی ہے، آپ دیکھیں کیا ہسپتالوں کا حال ہے. آپ کے جو کرونا نما لیڈر ہے ان کے ڈاکٹر، دوائیاں، ہسپتال، بیڈ سارا باہر ہے، سب باہر. 17 سال 20 سال سے وہ باہر علاج کروا رہے ہیں.
آپ کے پاس 50 وینٹیلیٹر نکلتے ہیں بلوچستان میں، 500 نکلتے ہیں سندھ میں، 5000 ٹوٹل 3500، اور اب 5000 وینٹیلیٹر ہیں، 5500 ٹوٹل۔ بیڈ دیکھ لیں، ڈاکٹر دیکھ لیں، اسپتال دیکھ لیں، لیکن اس کے باوجود یہ جو ینگ ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں نا، یہ بالکل غلط کہہ رہے ہیں کہ بالکل ہی کچھ نہیں پیدا دیا جا رہا۔ پریشانیاں ہیں، مسائل ہیں، طبی آلات کی کمی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور بہت ساری چیزیں، لیکن یہ بالکل یہ لکھنا کہ ناکام کیوں، یہ غلط ہے۔ کوئی ناکام نہیں ہو رہی۔ کس طرح ناکام ہو رہی ہے؟ جو حالات ہیں اس کے مطابق، جو وسائل ہیں اس کے مطابق کام ہو رہا ہے۔ کہاں ناکام ہو رہی ہے؟ کیا کریں آپ؟ کوئی چاند تارے توڑ کے لے آئیں؟ وسائل آپ کے پاس ہے نہیں ہیں، کس سے لیں، کس سے مانگیں، کس کے کب پاؤں پڑیں؟ یہ سارے سیاست چمکانے آ جاتے ہیں۔ جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے لاشوں پہ سیاست کرتے ہیں، یہ ینگ ڈاکٹر تو اولڈ ڈاکٹر تو درمیان کے ڈاکٹر تو فلانا ڈاکٹر۔ باقی جہاں تک آپ نے کہا کہ ینگ ڈاکٹرز کی یہ بات کہ لاک ڈاؤن ختم کرنے پر تشویش کا اظہار، وہ اقوام متحدہ بھی تشویش کا اظہار کر چکی ہے، WHO بھی کر چکی ہے، 7 مرتبہ ڈاکٹر پہلے اپیلیں کر چکے ہیں۔ سعودی عرب کہہ رہا ہے حج موقوف ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب کے مفتی اعظم کہہ رہے ہیں نماز عید گھر پر ادا کی جا سکتی ہے۔ اچھا، اور ہم ڈاکٹرز کے علاوہ سب کی سن رہے ہیں، سننی چاہیے تھی ڈاکٹرز کی۔ اب ایک طرف یہ، دوسری طرف دیکھ لیجئے آج کی خبریں۔ شکریہ چیف جسٹس صاحب، آپ نے ہمیں تباہی سے بچا لیا۔ تاجر، سپریم کورٹ زندہ باد، چھوٹے تاجر۔ چیف صاحب شکریہ، لاک ڈاؤن کے تابوت میں آپ نے آخری کیل ٹھوک دی۔ اچھا، ویسے جب آپ یہ بات کریں نا بھٹی صاحب، آج میرا خیال ہے جسٹس طارق کا، اگر میں غلط نہیں ہوں تو ایک ریمارک بھی چل رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے سر نہ ڈالیں، ہم نے لاک ڈاؤن نہیں کھلوایا، ہم نے یہ نہیں سب کیا۔ تو پھر ارشاد بھٹی نے تو کھلوایا نہیں سر، کل آپ نے کھلوایا تھا، آپ نے کہا تھا سارا کھول دیں، آپ نے کہا تھا آئین کے خلاف ہے سر۔ اگر کل میں سپریم کورٹ تو گئے ہی نہیں، مجھے تو گئے ہوئے عمریں گزر گئی ہیں، تو یہ بات یہ ہے کہ کل آپ نے ہفتہ اتوار بھی کھلوا دیا تھا۔ مارکیٹیں، بازار عوام سے بھر گئے، رش کے ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ ہم یہ بھی ہے، حکومتی SOPs، کرونا حفاظتی اقدامات، احتیاط، کرونا خوف سب ختم۔ اچھا، اب آگے سن لیں، جب ٹرانسپورٹ اور ریلوے ٹرینیں، جب ٹرانسپورٹ اور جہاز چل رہے ہیں تو ٹرینیں کیوں نہ چلیں؟ شیخ رشید، جب مارکیٹیں بازار کھول دی ہیں تو مسجدوں پر پابندی کیوں؟ مولانا فضل الرحمان، عید کے اجتماعات مسجدوں میں کریں گے۔ لہٰذا سپریم کورٹ نے سندھ وفاق کو بھی، سپریم کورٹ نے تاجر عوام کو بھی، سپریم کورٹ نے تمام حلقوں کو بھی، اور سپریم کورٹ نے کرونا کی بھی کنفیوژن دور کر دی۔ تو اب راوی چین ہی چین لکھے گا۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، اس کے بعد ہم بات کریں گے ایک اور مسئلے کے حل کی۔ ایک سیاسی شخصیت ہے، انہوں نے بتایا کہ ملک میں جو سیاست میں مسئلے مسائل چل رہے ہیں، کیا ہو سکتا ہے ان کے حل کے لیے۔ ٹیک اے بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک، اور ہم بات کریں گے قائد حزب اختلاف اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب، پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر بھی ہیں شہباز شریف صاحب، جو کہتے ہیں کہ ملک کے مسائل کا حل نئے منصفانہ انتخابات میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے حکومت کی طرف تعاون کا ہاتھ بڑھایا تھا، عمران خان کی ضد اور انا آڑے آ گئی تو ہمارا کیا قصور ہے؟ جب سے عمران خان نیازی کی حکومت آئی ہے، نیب کی دھمکیاں اور نیب کے نئے مقدمات بنانے کی بات کوئی نئی بات نہیں ہے۔ نیب کی بے نیازیاں تو الیکشن 2018 سے پہلے ہی شروع ہو چکی تھی۔ اب ایسے میں ہمارا سوال اپنے اینالسٹ سے کچھ یوں ہے کہ شہباز شریف کہتے ہیں جی پاکستان کے مسائل کا حل نئے اور شفاف انتخابات میں ہے۔ ماضی میں مسلم لیگ نون یہ کہتی تھی کہ ملک میں مسائل کی جڑ کسی بھی وزیر اعظم کا مدت پوری نہ کرنا ہے۔ مسلم لیگ نون کے سابقہ بیان کے تناظر میں کیا قائد حزب اختلاف کا مطالبہ درست ہے؟ ہاں یا نہ کے آپشنز ہیں۔ سب سے پہلے آپ سے شروع کرنا چاہیں گے حسن نثار صاحب، کیا صحیح کہہ رہے ہیں وہ؟ نہیں، دیکھیں لینا، موسموں کے ساتھ سب کچھ تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ ابھی 2 مہینے پہلے جو آپ پہنا ہوا تھا، پہننا افورڈ کر سکتی ہیں، اور ویسے تھال کے گونگلوں کی طرح گھومتے رہنا ہمارے ہر سیاستدان کی سیکنڈ نیچر ہے، جسے کچھ لوگ یو ٹرن بھی کہتے ہیں۔ مجھے ایک بتاؤ، سوائے بابائے قوم کے کوئی سیاستدان بتاؤ تو انہوں نے اپنی کمیونٹی کی روایت نبھائی ہے، اور اس میں نیا پن تو کوئی نہیں ہے۔ سبھی ایسے ہیں، اسی طرح ہی کرتے ہیں۔ جس کو جب جو سوٹ کرتا ہے وہ کہہ دیتا ہے۔ بھٹی صاحب، بڑا پیارا لفظ استعمال کیا ہے، بڑا پیارا لفظ استعمال کیا ہے حسن صاحب نے، کہتے ہیں موسم، تو کیا موسم ایسا بن رہا ہے کہ انتخابات ہو سکتے؟
मेरे गुड काप, मेरे खादमे आला, मेरी पंजाब स्पीट, मेरे इस्टेब्लिशमेंट राहों के मुसाफर, मेरे 6 मरतबा वज़ीर आज़म बनते बनते रह जाने वाले हमज़ा के अब्बा, अरबों की टीटियों में घिरे सलमान के अब्बा, मेरे 44 सवालों के जवाबों में 4 सवालों के जवाब भी ना दे वाले, धेले की करप्शन ना करने वाले मेरे अपोजिशन लीडर। आपको इलेक्शन की क्या ज़रूरत है? आप तो इलेक्शन से 1 महीना पहले भी वज़ीर आज़म बन जाते हैं और काबीना के नाम भी फाइनल हो जाते हैं और बाकी 2 जर्नलिस्ट भी आके आपको इतला दे जाते हैं। आपको तो इलेक्शन की ज़रूरत ही कोई नहीं है। लेकिन खैर चलो, सवाल देख लिया है तो आपको याद होगा पैनामा लीक्स, पंजाब हाउस, एक तरफ मुशाहिद हुसैन, एक तरफ परवेज़ रशीद, दरमियान में नवाज शरीफ। फरमाया कई वज़ीर आज़म को, यानी पता नहीं उन्होंने कोई 12 के 14 के 19 के 15 के 14 लिए कि इतनों को मुद्दत ही पूरी नहीं करने दी गई। नवाज शरीफ साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह उसमें 2 मरतबा बीबी को खुद फारग कराया और 1 मरतबा गिलानी साहब को, ये वो कहना भूल गए। इसी तरह मुस्लिम लीग है, ये मुस्लिम लीग का एक रवाज है कि इक़्तिदार में हो तो मुद्दत पूरी करने दी जाए, खुद इख्तियार से बाहर हो तो जब तक बाहर हो मुनसफाना इंतखाबात होते रहें, जब इख्तियार में वापस आ जाए तो वो मुनसफाना खत्म हो जाए और फिर ये मुद्दत पूरी करने दी जाए। अच्छा, तो ये जो आप बात कर रहे हैं ना, ये शिबली फराज साहब ने भी कुछ मिलती जुलती बात की है। मुनीब की जाने पॉइंट देके चलते हैं। मुनीब, कहते हैं शिबली फराज साहब के जो सारा कुछ कहा जा रहा है, बयानात दिए जा रहे हैं, शोषा छोड़ा जा रहा है खासकर इंतखाबात का, ये एहतसाब से बचने की कोशिश है। देखिए, ये बात हुकूमत की हद अगर नजर से देखा जाए तो शायद ठीक है कि वाकई एहतसाब से बचने के लिए सब कुछ किया जा रहा है, क्योंकि एहतसाब की तारीख हमारे मुल्क के अंदर अच्छी नहीं है, ना एहतसाब करने वालों की। जिन्होंने एहतसाब किया उनके हाथ भी अपने सेल्फ सर्विंग इंटरेस्ट की गर्द से अटे हुए थे, उनके चेहरे भी अटे हुए थे, और जिन्होंने एहतसाब करवाने के लिए खुद को पेश करने की बात की लेकिन करवाया नहीं, वो भी ऐसी कैफियत में मुब्तला थे। जहाँ तक बात रहेगी मुनसिफाना इंतखाबात की, तो ये मेरा और आपका, हम सब की एक ख्वाहिश है और हम उम्मीद कर सकते हैं कि शायद हमारी जिंदगियों में या हमारे जो अगली जनरेशन है वो शायद इस मुल्क में मुनसिफाना इंतखाबात देखे, चाहे वो कोई भी हुकूमत हो, ये हो, इससे पहले हो या ठीक है। यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। कैसे रहेंगे, जो हारेगा वो कहेगा मेरे साथ बड़ी ज्यादती हो गई, ये इंतखाबात मुनसिफाना नहीं थे, जो जीतेगा वो कहेगा मुझे खुदा के लिए मुझे मुद्दत पूरी करने दो, मुझे इन शूरशों और से बचाओ। आपका पॉइंट आ गया। मतलब यहाँ पे छोटी सी ब्रेक लेनी है, उसके बाद महमल, मजहर साहब और बाबर सत्तार साहब का भी कमेंट लेने। टेक अ ब्रेक, विल बी राइट बैक। ब्रेक के बाद खुशामदीद। महमल का कमेंट जानेंगे इसी इशू पर। महमल, मुनीब ने ब्रेक से पहले बड़ा अच्छा पॉइंट उठाया था। कहते हैं जी जो हार जाता है वो तो ऐसी बातें करता है, जो जीत जाता है वो तो कहेगा हाँ जी बिल्कुल मुद्दत पूरी करने दो। थैंक यू रीना। इसके अंदर एक तो खैर मैं नहीं का ऑप्शन लूंगी। मुनीब ने एक और बात भी ये की ना कि हम भी चाहते हैं कि शफाफ और गैर और ये मुनसिफाना इलेक्शन हो, लेकिन होते नहीं है। तो आई होप कि हमारी अगली जनरेशन जो है वो देख ले। यार ये तो सभी का मुतालबा है, लेकिन मैं वैसे शहबाज शरीफ साहब से एक सवाल करना चाहती हूँ कि वो ये मुतालबा नए इलेक्शन का किससे कर रहे हैं, क्योंकि आईनी तौर पर तो ये मुतालबा सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब से हो सकता है, क्योंकि वजीर आजम के पास यही ताकत है कॉन्स्टिट्यूशनल कि वो असम्बलियां तहलील करे और फिर हम नए इलेक्शंस की तरफ जाएं। तो अगर कहीं और से वो मुतालबा कर रहे हैं फिर तो वो वैसे ही गैर आईनी बात है, और अगर वो कहीं और से मुतालबा करे तो फिर सोच लें वो ज़ियाउल हक के 90 दिन ना बन जाएं जो फिर आगे से 11 साल बन गए थे। तो दूसरी चीज ये है कि मुझे ये नहीं समझ आती कि जब भी ये ऑपोजिशन या कोई भी किसी हुकूमत के ऊपर जब तनकीद करते हैं तो बगैर उनके जाए या नए इलेक्शन या इस तरह की डिमांड मुतालबे के बगैर क्यों नहीं कर सकते। देखिए अमेरिका के अंदर भी डेमोक्रेट्स ट्रंप के ऊपर करते हैं, वो ये तो नहीं कहते हम धरना दे देंगे या अभी इलेक्शंस कॉल कर लो या इस तरह की। तो वैसे भी खैर कोरोना के टाइम में कौन से इलेक्शन कराना चाहते हैं, जहाँ पे इलेक्शन होने वहां उनको मसले पड़े हुए। तो मुझे समझ नहीं आया शहबाज शरीफ साहब ने ये बात की किस कॉन्टेक्स्ट में और किससे मुतालबा की। ठीक है मजहर अब्बास साहब, थोड़ा सा इख्तलाफ है। अगर आप नून लीग के दीगर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी को ले लें, उनके बयान को देखें तो वो कहते हैं कि जी हम तो इस हुकूमत को कहेंगे मुद्दत पूरी करे, काम करने दें, ताकि जो इनकी परफॉर्मेंस हो वो सामने आए, लोगों के लोग डिसाइड करें। शहबाज शरीफ का अब ये बयान आना क्या थोड़ा सा आपको पॉलिसी में भी शिफ्ट नजर आ रहा है?
देखिए, शहबाज शरीफ साहब को समेत सारे लोगों को इंतज़ार करना चाहिए 2023 का, और थोड़ी सी अब ज़ाहिर है उसमें 2-3 साल हैं तो थोड़ी सी आदत डाल लें इमरान खान की। अच्छा। और दूसरी बात ये कि बिल्कुल मुनसिफाना आज़ाद मुनसिफाना इंतखाबात कराएं अपनी जमातों में। सबसे पहले तो अपनी जमातों में आज़ाद और मुनसिफाना इंतखाबात कराएं, वहाँ जमहूरियत लेकर आएँ, लोग उसकी मिसालें दें कि सियासी जमातों में कितनी जमहूरियत आ गई है। उसके बाद ये बात अच्छी लगती है कि मुल्क के अंदर आज़ाद और मुनसिफाना इंतखाबात। हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़, अब तहरीक इंसाफ से शुरू में बड़ी उम्मीदें थी, 2013 के बाद वही, उसके अंदर भी वही रुझान आ गया है नॉमिनेशंस का, नामजदगियों का, पसंद नापसंद का। तो हमारा सियासी कल्चर है ही नहीं मुनसिफाना इंतखाबात कराने का, क्योंकि हमारी पार्टियों में डेमोक्रेसी नहीं है। जब तक ये टाइम है, ये 2023 तक आपके पास टाइम है, इन जमातों के पास टाइम है कि ये एग्ज़ाम्पल बाय एग्ज़ाम्पल सेट करें जो है अपने अंदर इंतखाबात, फिर आपके मॉरल स्टैंडिंग बनती है कि कोई भी आम इंतखाबात की बात करें। वरना इन जमातों के अंदर जो है जिस तरह की डिक्टेटरशिप है वो उस डिक्टेटरशिप से कम नहीं है जो मिलिट्री डिक्टेटरशिप हमने देखी है। जबरदस्त पॉइंट। बाबर सत्तार साहब, इंतखाबात क्या तब्दीली लेके आएंगे? और अगर शहबाज साहब की, जिस तरह भट्टी साहब ने बात की, शहबाज शरीफ साहब की अगर आप देखें जो इससे पहले भी बयान आए हैं, तो वो तो कोई अपील कर रहे हैं 5 साल हुकूमतों को चलना चाहिए, लोगों को मौका मिलना चाहिए, लेकिन बेसिकली अपोजिशन की कोई गेम नहीं है इसका, ना ए गेम है, ना बी गेम है, ना सी गेम है, कोई पता नहीं है इनके पास, कुछ नहीं है इनके हाथ में। सो ये बस बयानों पे ही बात चलेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप सबके वक्त के लिए। कल हम दोबारा हाजिर होंगे नए सवालों के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।